आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज। अभी तक का उर्दू खबरनामा लेकर मैं आपका मेजबान गौहर कुछी आपकी खिदमत में हाजिर। तफसीलात से पहले अभी तक की सुर्खियों पर एक नजर। कराची के शेरशाह इलाके में धमाका, 1 दर्जन से ज्यादा अफराद जांबाक, मुतअद्दिद जख्मी, कई की हालत नाजुक। महबूबा मुफ्ती ने हदबंदी कमीशन को भाजपा का कमीशन दिया करार, कहा पीडीपी को कमीशन पर नहीं है कोई भरोसा। बिजली की निजीकारी का खमियाजा सारिफीन को भुगतना पड़ेगा, पीडीपी को कॉरपोरेशन में तब्दील करना मुलाजमीन के साथ नाइंसाफी, मोहम्मद यूसुफ तारिगान। कश्मीर में सर्दी की लहर जारी, गुलमर्ग और पहलगाम सर्द तरीन मकामात, कई मकामात पर आबी ज़खायर मुंजमद, आने वाले दिनों में दर्ज हरारत में मजीद गिरावट का इम्कान, महकमे मौसमियात। और मंडी में सड़क का काम अधूरा छोड़कर अवाम ने ठेकेदार के खिलाफ बरहमी का किया इजहार, लोगों ने इंतजामिया से इस सड़क पर काम बहाल करने की दोहराई मांग। और अब पेश है खबरों की तफसील। पाकिस्तान के शहर कराची में धमाके से 1 दर्जन से ज्यादा अफराद जांबाक जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। कराची के इलाके शेरशाह में जोरदार धमाके से इमारत गिर गई, मलबे तले दबकर 14 अफराद जांबाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। शेरशाह प्राचा चौक के करीब 2 मंजिला इमारत की निचली मंजिल पर जोरदार धमाका हुआ जिससे इमारत की दीवारें गिर गई। धमाका इमारत के ग्राउंड फ्लोर में हुआ है जिससे इमारत को भी नुकसान पहुंचा। इलाके में मकीनों ने अपनी मदद आपके तहत इमारत का गिरने वाला मलबा हटाने का काम फौरी तौर पर शुरू कर दिया और मलबे तले दबने वाले जख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया। इमारत में निजी बैंक और दफातर मौजूद थे और दफातर का कुछ सामान नीचे बहने वाले नाले में बह गया जबकि धमाके से करीब मौजूद गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा है। रेस्क्यू की टीमों ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया है। हदबंदी कमीशन को बीजेपी कमीशन करार देते हुए पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि भाजपा की कोशिश है कि लोगों को और ज्यादा बेइख्तियार बनाया जाए और इस तरह हदबंदी जिससे भाजपा को फायदा मिले। उन्होंने कहा कि उन्हें हदबंदी कमीशन पर कोई भरोसा नहीं है। इन बातों का इजहार उन्होंने राजौरी में मुनक्कदा यूथ कन्वेंशन के दौरान मीडिया से बात करते हुए किया। देखिए, जहां तक डिलिमिटेशन कमीशन का ताल्लुक है वो बीजेपी का कमीशन है। उसके वो कोशिश उनकी यही रहेगी कि काट छाट ऐसी हो सीट से जो यहाँ की मेजॉरिटी कम्युनिटी है, जो यहाँ माइनॉरिटीज और मेजॉरिटी उनमें आपस में जंग की जाए और डिसएम्पावर किया जाए, फर्दर लोगों को उनको और बेइख्तियार किया जाए और उस हिसाब से सीटें बढ़ाई जाए ताकि बीजेपी को फायदा हो। इसलिए डिलिमिटेशन कमीशन पे हमें कोई भरोसा नहीं है। नेशनल गवर्नमेंट डिलिमिटेशन कमीशन में शामिल होने जा रही है, उस पे आप क्या कहेंगे? नहीं, वो उनकी मर्जी है, हम उस पर क्या कह सकते हैं। मैम, जो नया कानून लाया गया है एग्रीकल्चर लॉ, इसको आप किस तरह देख रहे हैं? ये बहुत बुरा है, ये एक और साजिश हो रही है। जो इनका एजेंडा है, हिडन एजेंडा है, जम्मू कश्मीर की जो एग्रीकल्चर लैंड का लैंड यूज चेंज किया गया, क्योंकि ये चाहते हैं जो जम्मू कश्मीर की जो ज़मीनें हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बाहर के लोग खरीदे और एक डेमोग्राफिक चेंज लाना चाहते हैं। जो हमारा जो कानून भी था, हमारा लैंड टू द टिलर, उसको और कमजोर करना चाहते हैं और उसके साथ साथ यहाँ जो तनाजुल है मेजॉरिटी माइनॉरिटी का, उसको बदलना चाहते हैं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नो प्रॉब्लम। नहीं, हमारा क्या स्टैंड है वो तो उनके जुमले हमने बहुत सुने हैं। बीजेपी के जुमले 15 लाख आएंगे आपके अकाउंट में, 2.5 करोड़ नौकरियां मिलेंगी, तो गंगा में जो है दूध बहेगा वहाँ तो लाशें बही। तो इसलिए उनका तो क्या है, जिनका जो हक है उनको मिलना चाहिए। नहीं, टेक क्या है ये हमको, क्योंकि पीडीपी आवाज उठाती है, इनके नैरेटिव के खिलाफ बात करती है। ये जो इन्होंने झूठ फैला के रखा है पूरे मुल्क में, जम्मू कश्मीर में सब कुछ ठीक है, हम उस नैरेटिव को डिबंक करते हैं।
اس لیے ای ڈی ہو این آئی ہو ہمارے لوگوں کے پیچھے ہے, اس میں کیا کریں گے وہ, اور ان کے پاس کوئی دلیل تو ہے نہیں, پولیٹیکلی دے کانٹ فائٹ اس. اس طرح ای ڈی اور این آئی کے ذریعے ہمارے لوگوں کو پست کرنا چاہتے ہیں, پر پی ڈی پی رکنے والی. حد بندی کمیشن کی 20 دسمبر کو ہونے والے میٹنگ میں این سی کی شمولیت پر اپنی پارٹی کے لیڈر رفیع احمد میر نے کہا ہے کہ اگر این سی نے پہلے میٹنگ میں شمولیت کی ہوتی تو بہتر ہوتا, تاہم اب میٹنگ میں شامل ہونے سے وہ اپنی بات رکھ سکتے ہیں اور امید ہے کہ حد بندی کمیشن نے جو وعدہ کیا اسے پورا کیا جائے. پارلیمنٹ ممبرس این سی کے پاس ہے تو ہمارے عقل کے مطابق ان کو پہلا جانا چاہیے تھا, پوری دیکھ ریکھ رہی ہوتی اور ان کی بات پارلیمنٹ ممبرس کی بات وہاں پر پہنچی ہوتی. اب یہ ٹیل اینڈ پہ ڈیلیمیٹیشن ہے, لیکن ابھی بھی اچھا وہ وہاں پہ پارٹیسپیشن میں گئے, اور ہمیں بھی امید ہے کہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن نے جس طرح ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے, جو ان کا ٹرم آف ریفرنس ہے یہ. لیکن آپ نے کل دیکھا لینڈ کنورشن کا ایک بل آ گیا, یہ قانون پاس ہوا اور بڑے خدشے اس سے پیدا ہو گئے. جہاں پہ ہم چاہتے تھے کہ 370 اور 35A کے اڑنے کے بعد ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ ایگریکلچر لینڈز کی 100% پروٹیکشن ہے, نوجوانوں کی نوکریوں کا پروٹیکشن ہے, تو ہمیں لگتا ہے یہ جو آج کا کنورشن ہے آپ بڑے انبریڈلڈ پاورز دے رہے ہیں آفیسرز کو, جہاں وہ بڑے بڑے کھاتوں کی تبدیلی کر سکتے ہیں, اور اس میں کوئی بھی کمرشل ایکٹیویٹی بھی ہو سکتی ہے, ڈومیسائل کا بھی اس میں کنٹریکٹ نہیں رہتا ہے, اور خدشہ یہ بڑھتا ہے شاید گورنمنٹ کا ارادہ اس میں ٹھیک نہیں ہے تو یہاں کے لوگوں کو بے چینی سی ہو جاتی ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہم متفکر ہیں, ہم پریشان ہیں اس معاملے میں, جب تک ان باتوں کی گورنمنٹ توجہ نہیں دیتی اور ایسے قوانین کو روک نہیں لگائیں گا. مجھے بتائیے آپ نے ایسا قانون لداخ میں تو نہیں لایا, لداخ کے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں, وہ اپنے نوکریوں اور زمینوں کا تحفظ چاہتے ہیں, وہاں چپ ہیں, تو یہاں فار گرانٹڈ لے رہے ہیں سسٹم کو, پولیٹیکل پارٹیز کو, لوگوں کو نئے نئے قوانین لا رہے ہیں, تو یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے, اور اس پر بھی بات. سی پی آئی ایم کے سینئر لیڈر محمد یوسف تارگامی کا کہنا ہے کہ جموں کشمیر میں بجلی کی نجی کاری سے صارفین و تاجروں کو غنگ و مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. انہوں نے کہا کہ پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کو پہلے کارپوریشن میں تبدیل کر دیا گیا اور ملازمین کو وقت پر تنخواہیں اور ترقیاں دینے کی یقین دہانی کی گئی اور عارضی ملازمین کو مستقل کرنے کا بھی وعدہ کیا گیا, لیکن زمینی سطح پر ایسا نہیں ہوا, جبکہ اب حکومت بجلی گرڈ اسٹیشنوں کی نجی کاری کرنے کی کوشش کر رہی ہے. تارگامی نے کہا کہ حکومت پی ڈی ڈی کو کارپوریشن میں تبدیل کرنے کے بعد اپنے وعدے پورا کرنے میں ناکام ہوئی ہیں, جو اس محکمے کے ملازمین کے ساتھ سراسر ناانصافی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر بجلی کی نجی کاری کی گئی تو اس کا خمیازہ نہ صرف محکمے کے ملازمین کو بلکہ صارفین کو بھی بھگتنا پڑے گا, کیونکہ اس کے پرائیویٹ مالکان اپنی مرضی کے مطابق فیس مقرر کریں گے. انہوں نے کہا کہ انجینئروں نے بار بار اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ بجلی کی نجی کاری کا فیصلہ ملک کی کئی ریاستوں میں ناکام ثابت ہوا ہے, اور ایک ایسے وقت میں جب لوگوں کی معاشی حالت خراب ہے میں ایسے فیصلہ لینا قابل قبول نہیں ہے. ناظرین, خبرنامہ جاری رہے گا, یہاں پہ چھوٹا سا تجارتی وقفہ.